अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की जिस नस्ल से मैं ताल्लुक़ रखता हूँ, अब वो पाकिस्तान की आबादी का सिर्फ 3.34% है। हमसे ज़्यादा उम्र के लोगों को भी शामिल कर लें तो हम मजमूई आबादी का 11.52% हैं। आबादी में ये 11.52% लोग वो हैं जिनकी परवरिश ख़ास किस्म के सियासी मुसल्लमात के साथ हुई, यानी हमारे जहनों में कुछ ऐसे ख्यालात थे जिन्हें हमने हकीकत समझे रखा। आज हमारे ख्यालात में बसी ये दुनिया तलातुम का शिकार है तो ज़िंदगी के इस हिस्से में जहाँ अपने ख्याल को हकीकत समझ लेने की हमाकत पर गुस्सा आता है, वहाँ दुख भी होता है कि अच्छी खासी लाइल्मी में पुरमुसर्रत ज़िंदगी गुजर रही थी, अब यकायक अफकार की दुनिया में ज़लज़ला क्यों भुगतना पड़ रहा है। मेरी नस्ल ने जिन सराबों को हकीकत समझा था उनमें एक ये था कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी कभी एक ही घाट से पानी नहीं पी सकती। 1988 के आम इंतखाबात में एक तरफ इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद था जिसकी नुमाइंदगी जनाब नवाज शरीफ कर रहे थे, और दूसरी तरफ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की क़यादत में पीपल्स पार्टी। मोहतरमा के ख़िलाफ़ उस वक्त जो गलीज़ मुहिम चली वो अपनी जगह, लेकिन एक ख़ातून किसी इस्लामी मुल्क की क़यादत कर सकती है, इस पर पाकिस्तान के उलमाए कराम ने जो गुल अफशानियाँ की वो भी अपनी जगह कमाल थी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो कौमी सलामती को ख़तरा थीं, उनका भाई दहशतगर्द समझा जाता था, अज़ुल्फ़कार का बोझ भी मोहतरमा के कंधों पर था। फिर मोहतरमा और नवाज शरीफ साहब ने जिस अंदाज में अपने अपने हामी अराकीन असम्बली को सियासी रिश्वतों से जोड़े रखा, वो ऐसा बाब है जिस पर इस फ़कीर जैसे नादानों के अलावा शायद ही किसी ने कलम उठाया हो या ज़ुबान खोली हो। 1999 तक हमारी नस्ल ने ये सब कुछ भुगता। फिर हमने ही अपनी आंखों से देखा कि 2008 में मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी के साथ हुकूमत में शरीक होती है। उसके बाद इन दोनों जमातों की हुकूमतें इस तरह चलीं कि एक दूसरे की पुश्त पनाही भी होती रही, और आखिरकार 2022 में इमरान खान के ख़िलाफ़ ऐसा इत्तेहाद बना कि शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बन गए और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का बेटा उनकी काबीना में वज़ीर ख़ारजा। हमने अपनी आंखों से जो कुछ देखा सब गलत लगा। ठीक निकला तो इमरान खान जो 1996 से कह रहा था ये दोनों एक ही हैं, अभी तुम लोग समझ नहीं रहे। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को हम पंजाब वाले गद्दार ही समझा करते थे। हमें पीपल्स पार्टी ने बतलाया था कि ये एक फितना परवर जमात है। कराची के हालात सुनकर दिल खून के आंसू रोता था। फिर मुस्लिम लीग नून ने भी यही बताया कि गवर्नर सिंध हकीम मोहम्मद सईद और हफ्त रोज़ा तकबीर के मुदीर सलाहुद्दीन को भी इसी जमात ने शहीद किया था। हमें इस बात पर कायल किया गया था कि MQM के ख़िलाफ़ हर किस्म की रियासती क़ुव्वत का इस्तेमाल पाकिस्तान की सलामती के लिए ज़रूरी है। इस जमात को हमने हुकूमतों में देखा और हुकूमतें छोड़ते हुए भी देखा। कभी लगता था कि MQM ठीक कर रही है और कभी लगा कि गलत कर रही है। ये ठीक और गलत भी इसीलिए होता था कि अगर उसने पीपल्स पार्टी का साथ दिया तो पीपल्स पार्टी वाले उसे अच्छा जानने लगे और मुस्लिम लीग वाले गलत। बात उलट हुई तो पीपल्स पार्टी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की दुश्मन हो जाती। पंजाब के लोग यही समझते थे कि ये जमात एक नागुज़ीर नागवारी है। ये जमात जिस तरह कराची में ज़ोरावरी से इलेक्शन जीता करती थी, उसे देखकर लगता था कि पाकिस्तान में कोई क़ुव्वत अब रोशनियों के इस शहर को नहीं बचा पाएगी। ऊपर तले कई ऑपरेशन हो चुके थे मगर गुंडागर्दी थी कि शहर से जाने का नाम नहीं लेती थी। इस जमात को सियासी तौर पर पीपल्स पार्टी से कोई ख़तरा था, ना मुस्लिम लीग नून से। 2013 में पहली बार इसे सियासी ख़तरे का सामना हुआ और वो भी तहरीक इंसाफ से। कराची में खौफ का एक मुहीब बुत था जो तहरीक इंसाफ की एक चोट भी न बर्दाश्त कर सका और रेज़ा रेज़ा हो गया। आखिरकार ये जमात कई नशेबो फराज से गुजरती हुई तहरीक इंसाफ की इत्तेहादी बन गई। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से हर बोल अजबी की तवक्को रहती ही थी, लेकिन ये कभी गुमान तक नहीं हुआ कि ये जमात मुस्लिम लीग नून की इत्तेहादी बनकर इलेक्शन लड़ने का फैसला करेगी।
یعنی متحدہ قومی موومنٹ کراچی کے لوگوں کو کیا بتائے گی کہ اس کے خلاف 3 آپریشن کرنے والے نواز شریف نہیں تھے؟ بس یہی دیکھنا باقی تھا۔ عمران خان نے جب ان تینوں کے خلاف بیک وقت آواز بلند کرنا شروع کی اور ان سب کو ایک ہی منظر نامے کا حصہ قرار دیا تو میرے جیسے کئی سیاسی دانشوروں کو اس بات پر یقین ہی نہیں آیا۔ ہم نے اسے سیاست سے بے خبر سمجھا، نظام سے ناآشنا جانا، بڑبولا کہا، پاگل کہا، خود پسند کہا اور نہ جانے کس کس نے کیا کیا کہا۔ سیاست کی بے رحم چکی میں اسے خوب پیسا گیا، مگر وہ اپنی بات کہتا رہا۔ وہ کہتے تھے کہ ایک وقت آئے گا کہ یہ سب میرے خلاف متحد ہوں گے۔ یہ بات کچھ عجیب لگتی تھی، لیکن ہماری آنکھوں کے سامنے ایسا ہی ہو گیا۔ میری نسل نے یہ سوچنا شروع کر دیا تھا کہ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور جمعیت علماء اسلام سب کچھ برداشت کر سکتی ہیں، دستور کی خلاف ورزی کسی صورت نہیں مانے گی۔ ہمارا بھروسہ تھا کہ جمہوریت کی ادنا ترین شکل میں بھی کوئی اسمبلی ٹوٹ گئی تو 90 دن میں الیکشن ہو جائیں گے۔ اگر کسی نے رکاوٹ ڈالی تو عدالت اس کی خبر لے گی۔ ہمارے سامنے ہی 2 صوبوں کی اسمبلیاں ٹوٹی، ہمارے سامنے ہی 90 دن گزر گئے، ہمارے سامنے عدالتی فیصلے ہوا میں اڑا دیے گئے، ہمارے سامنے ہی مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور جمعیت علماء اسلام دستور کے راستے میں دیوار بن کر کھڑی ہو گئیں اور کچھ بھی نہیں ہوا۔ دستور کی تقدیس کی ثناخوانی اپنی جگہ، مگر اس کا فولادی ڈھانچہ موم کا ہی نکلا۔ صحیح پوچھیں تو یہ سب کچھ عمران خان کا کیا دھرا ہے۔ وہ سیاست میں آئے تو روایتی سیاست کا جامہ ہی چاک کر ڈالا۔ انہوں نے پاکستان کے نظام کی ہر کمزوری عیاں کر کے رکھ دی۔ انہیں روکنے کے لیے ایک دوسرے کے دشمن بھی یکجان ہو گئے۔ ان کا راستہ بند کرنے کے لیے ریاضی کے قانون بدل دیے گئے کہ اب پاکستان میں کسی کو معلوم نہیں کہ 90 کا عدد کیا ہوتا ہے، 90 دن کا کیا مطلب ہے، ان کی گنتی کیسے ہوتی ہے۔ ہم سمجھتے تھے کہ نگران حکومتیں انتخابات میں سیاسی جماعتوں کے درمیان توازن پیدا کرنے کے لیے بنائی جاتی ہیں۔ ہمیں اب پتہ چلا ہے کہ ان کا مقصد وجود ہی ایک سیاسی جماعت کو ٹھکانے لگانا ہوتا ہے۔ صورت یہ بن گئی ہے کہ ایک طرف عمران خان ہیں اور دوسری طرف سب کے سب، مگر پھر بھی بات نہیں بن رہی۔ اب ذرا اندازہ لگائیے کہ جن مسلمات کے ساتھ میری نسل بڑی ہوئی تھی اب انہیں ریت کی طرح بکھرتے دیکھتی ہے تو ہمارے دلوں پر کیا گزرتی ہوگی۔ میری نسل اس وقت اقلیت میں جا چکی ہے۔ ہماری تربیت میں شامل ہے کہ اپنے خیالات ٹوٹ بھی جائیں تو انہیں سینے سے لگائے رکھیں۔ ہمارے بڑے غلطی بھی کریں تو اس کی نشاندہی نہ کریں، صرف پی ٹی وی کی خبروں پر یقین کریں اور ریڈیو پاکستان سن کر سر دھنا کریں۔ نئی نسل کا یہ مسئلہ نہیں۔ ہمارے ذہنوں میں ماضی کی کچھ تقدیس باقی ہے۔ آج کے نوجوان کو اس کی کوئی پرواہ ہی نہیں، وہ صرف مستقبل کے بارے میں سوچتا ہے۔ اسے تو یہ پتا ہے کہ جو کچھ عمران خان نے بتایا بالکل وہی ہوا۔ دیکھ تو ہم نے بھی لیا ہے مگر ہم کچھ سہمے ہوئے رہتے ہیں۔ مگر اتنا ماننا پڑے گا کہ عمران خان ہی ٹھیک نکلے، ہم ہی غلط دیکھتے رہے تھے۔ ہم تو آج بھی اپنے بڑوں کے کہنے پر ووٹ ڈال دیں مگر ہماری تعداد ہی اتنی نہیں رہی کہ کسی ایک حلقے میں ہی کسی کو جتوا سکیں۔ یہ زمانہ وہ نہیں رہا جس میں ہم بڑے ہوئے تھے۔ عمران خان نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا ہے۔ ان کا خیال حقیقت بن کر سامنے ہے اور جسے ہم حقیقت سمجھتے رہے وہ خیال ہو کر گم ہو چکی ہے۔ شکریہ۔